बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुल्तान पब्लिक स्कूल व कॉलेज से फ़रिया आमिर आपके साथ हैं। बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आप अपने पिछले तमाम असबाक को बहुत अच्छे तरीके से हल कर रहे होंगे और उस पर खूब मेहनत कर रहे होंगे। बेटा, आज जो हमने उन्वान मुंतखब किया है वो है फ़ेल। ग्रामर का उन्वान है। फ़ेल का मतलब होता है किसी काम को करना। मिसाल के तौर पर कबूतर उड़ा, लड़की रोई, पानी गिरा, बिल्ली भागी। इन सब में देखें किसी ने कोई ना कोई काम किया है। जिस तरह कबूतर उड़ा, लड़की रोई। अब इसमें कबूतर ने क्या किया कि वो उड़ गया, तो फ़ेल उसने क्या किया? उड़ना। उसका उड़ना उसका फ़ेल है। लड़की रोई, लड़की का रोना उसका फ़ेल है, यानी लड़की ने कोई काम किया है। पानी गिरा, इसमें पानी का गिरना फ़ेल है। बिल्ली भागी, बिल्ली का भागना उसका काम करना है, वो फ़ेल कहलाता है। अब आप आ जाएं अपने एक्सरसाइज पर, यानी कि मश्क पर। सफ़ा नंबर 65, पेज नंबर 65 में आपकी मश्क है, जिसमें उन्होंने आपसे चंद जुमले पूछे हैं और आप उनको लिख कर उनका जवाब देंगे। जुमलों में फ़ेल तलाश करें और ख़ाली जगह में लिखें। जुमला है पानी भरा, तो भरना क्या है? पानी का भरना फ़ेल है, आप उसमें लिखेंगे भरा। जुमला नंबर 2, गेंद पकड़ी, गेंद का पकड़ना क्या है? फ़ेल है। जुमला नंबर 3, बच्चा हंसा, बच्चे का हंसना उसका फ़ेल है, यानी उसने काम किया। उसके बाद है तोता बोला, तोते का बोलना उसका फ़ेल है। जूता टूटा, जूते का टूट जाना भी फ़ेल है। ठीक है बच्चों, अब आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। किसी भी काम का करना फ़ेल कहलाता है। जब भी आप कोई काम कर रहे होते हैं तो आप भी फ़ेल कर रहे होते हैं। कोई ना कोई काम करना फ़ेल कहलाता है। मिसाल के तौर पर जिस तरह ये जुमले आपके सामने दिए गए हैं। अब आप आएँ अपने सबक के किताब के इब्तिदाई सफ़ात पर। सफ़ा नंबर 14 आज हम करने जा रहे हैं आपकी रीडिंग बुक का पेज नंबर 14, जिसमें उन्होंने आपको कहा है कि भारी हरूफ को तस्वीर से मिलाएं। सफ़ा नंबर 14 है। ये आपके सामने कुछ भारी अल्फाज हैं, जिनमें देखें छः से कौन सी तस्वीर बनती है, हम इसको किसके साथ मिलाएंगे? आपको पता है 6 से है छतरी, तो हम 6 को छतरी से मिला देंगे। फिर है झे से क्या चीज़ बन रही है तस्वीर में? देखिए, झे झंडा। फिर है ढे से ढोल। घे से घोड़ा। फे से फूल। अब इन हरूफ को हम अलिफ, वाव, छोटी ये और बड़ी ये के साथ मिलाकर और भी अल्फाज बनाएंगे। मिसाल के तौर पर पहला देखें, लफ्ज़ है फे अलिफ, फा, फे वाव, फो, फे छोटी ये, फी, फे बड़ी ये, फे। इसी तरह 6 से 6 अलिफ छा, 6 वाव छो, 6 छोटी ये छी, 6 बड़ी ये छे। इसी तरह ढे, जब हम इसको अलिफ से मिलाएंगे बन जाएगा ढे अलिफ ढा, ढे वाव ढो। डाल है छोटी ये ढी, डाल है छोटी बड़ी ये ढे। खे से खे अलिफ खा, खे वाव खो, खे छोटी ये खी, खे बड़ी ये खे। इसी तरह घे को मिलाएंगे, घे अलिफ घा, घे वाव घो, घे छोटी ये घी, घे बड़ी ये घे। जब आप इन अल्फाज को मुख्तलिफ हरूफ से मिलाते हैं तो बोलने में उनकी आवाज़ों में तब्दीली आ जाती है, जैसा कि अभी मैंने आपको ये बात समझाई है। हमारा ये टॉपिक था भारी हरूफ को तस्वीर से मिलाएं। इसके साथ साथ इन हरूफ को हमने मुख्तलिफ अल्फाज से मिलाकर उनकी आवाज़ों में तब्दीली भी की है, जिस तरह अलिफ, वाव, छोटी ये और बड़ी ये। बेटा, अब आप अपनी निर्दबान बुक निकालेंगे। निर्दबान किताब का जो टॉपिक है वो है तफ़हीम। ये पेज नंबर 10, इस दफ़ा आप करेंगे सफ़ा नंबर 10। तफ़हीम का मतलब होता है किसी इबारत को या पैराग्राफ को गौर से पढ़ना और फिर जो नीचे सवालात दिए गए होते हैं उनके सवालों का जवाब देना। जिस तरह आपके सामने एक पैराग्राफ दिया गया है जिसका उन्वान है दो दोस्त।
اس میں چھوٹا سا ایک پیراگراف ہے جس میں علی اور یاسر دو دوستوں کی کہانی ہے۔ دونوں ایک ہی گلی میں رہتے ہیں، ایک ہی اسکول میں پڑھتے ہیں۔ ایک جو بچہ یاسر وہ کھیلوں میں سب سے آگے ہے، علی ذہین اور سمجھدار ہے۔ اب دیکھیں انہوں نے آپ سے الف حصے میں پوچھا ہے، عبارت پڑھ کر سوالات کے جوابات مکمل جملوں کی صورت میں لکھیے۔ پہلا سوال ہے، کیا علی اور یاسر بھائی ہیں؟ آپ کو میں نے بتایا علی اور یاسر بہت اچھے دوست ہیں۔ آپ یہی جملہ یہاں پر لکھ دیں گے کہ علی اور یاسر بہت اچھے دوست ہیں۔ سوال نمبر 2، وہ دونوں کس جماعت میں پڑھتے ہیں؟ یہاں پہ انہوں نے آپ کو بتایا، پیراگراف جب آپ غور سے پڑھیں گے تو لکھا ہے وہ دونوں تیسری جماعت میں پڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 3، پوچھا ہے انہوں نے آپ سے یاسر کس چیز میں سب سے آگے ہے؟ آپ بتائیں گے کہ یاسر کھیل میں سب سے آگے ہے۔ اس کے بعد بے حصہ میں انہوں نے آپ سے پوچھا ہے جملوں پر درست اور غلط پر کراس کا نشان لگائیں۔ پہلا، علی اور یاسر ایک اسکول میں پڑھتے ہیں۔ آپ جب پیراگراف کو پڑھ رہے ہوں گے تو اس میں پڑھ کر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ علی اور یاسر ایک ہی اسکول میں پڑھتے ہیں، تو آپ اس میں درست کا نشان لگائیں گے۔ پھر انہوں نے آپ سے پوچھا ہے یاسر نیک لڑکا نہیں ہے؟ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ یاسر بہت سمجھدار اور نیک لڑکا ہے۔ تمیزدار، یاسر تمیزدار اور نیک لڑکا ہے۔ سوال نمبر 3، علی پڑھائی میں بہت اچھا ہے۔ آپ وہاں سے پڑھ کر دیکھیں گے کیا یہ جملہ درست ہے؟ اگر درست ہے تو آپ رائٹ کا نشان لگائیں گے، اگر غلط ہے تو آپ کراس کا نشان لگا دیں گے۔ علی پڑھائی میں بہت اچھا ہے، یہ جملہ درست ہے۔ یاسر کس چیز کا خیال نہیں رکھتا؟ یاسر کسی کا خیال نہیں رکھتا۔ آپ اپنے پیراگراف میں پڑھیں گے، لکھا ہے یاسر تمیزدار اور نیک لڑکا ہے، وہ سب کا خیال رکھتا ہے، تو اس طرح یہ جملہ درست ہے۔ یہاں چونکہ انہوں نے نہیں کا استعمال لکھا ہے تو آپ اس کو کراس کر دیں گے۔ جملے کو آپ غور سے پڑھیں گے، پھر اس کا جواب آپ دیں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ پیراگراف سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ دوبارہ سن لیں، تفہیم کا معنی ہوتا ہے، یہ آپ کے لیے ایک نئی چیز ہے، کسی پیراگراف کو غور سے پڑھنا اور پھر ان کے سوالوں کا جواب دینا۔ ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ آپ اس کو غور سے پڑھیں گے، ریڈنگ کریں گے۔ ریڈنگ کرنے کے بعد آپ نے ان سوالوں کے جوابات کو لکھنا ہے، 1 لائن آنسر دیں گے۔ جو پوچھا ہے آپ صرف اس کا جواب لکھیں گے، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ اپنی لکھائی کا بھی بہت خاص خیال رکھیں گے، خوش خط لکھیں گے جو بھی لکھیں گے۔ اگلے سبق کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پھر ساتھ ہوں گے۔ اس ٹائم کے لیے اللہ حافظ۔